हज का रुकन आज़म वकूफ़ अरफा अदा। इमाम मस्जिद नबवी शेख अली अब्दुल रहमान अल हुज़ैफ़ी ने खुतबा हज दिया। कहा कि ए ईमान वालों, अल्लाह से डरो और तकवा इख्तियार करो। तकवा इख्तियार करना ईमान वालों की शान है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी नबी हैं। मुसलमानों को मुसीबत में सब्र का दामन नहीं छोड़ना चाहिए। अल्लाह और बंदे का ताल्लुक़ निजात का ज़रिया है। अल्लाह ने कहा है तुम्हारा माबूद एक ही है। ए ईमान वालों, अपने रब के साथ जुड़े रहो। किसी भी ऐसे अमल से गुरेज करें जिससे वहदत को नुकसान पहुँचे। जिन कौमों ने जुल्म किया और नाशुक्री की, उनसे नेमतें छीन ली गईं। क़यामत आएगी, इसमें शक की कोई बात नहीं। क़यामत का मंजर खौफनाक होगा, हर लम्हा रुक जाएगा। ए ईमान वालों, अहद की पासदारी करो, हमेशा सच बोलें, गलत बयानी ना करें। मस्जिद नबरा में नमाज ज़ोहर और असर की एक साथ अदायगी। लाखों हजाज कराम मैदान अरफात में जमा। मैदान अरफात में गुरूब आफ्ताब तक अल्लाह के हुजूर तौबा, इस्तिग़फ़ार और दुआओं का सिलसिला जारी रहेगा। गुरूब आफ्ताब के बाद हजाज कराम मैदान अरफात से मुज़दलिफ़ा पहुँचेंगे, जहाँ मगरिब और इशा की नमाज़ें मिलाकर एक साथ अदा की जाएंगी। रात मुज़दलिफ़ा में खुले आसमान तले गुजारेंगे और शैतान को मारने के लिए कंकरियाँ जमा करेंगे। कल नमाज फ़जर के बाद हजाज कराम शैतान को कंकरियाँ मारेंगे और कुर्बानी के बाद सर मुंडवा कर एहराम खोल देंगे। मैदान अरफात में शदीद गर्मी, दर्जा हरारत 43 डिग्री सेंटीग्रेड तक चला गया। हुजाज कराम को गर्मी से बचाने के लिए सऊदी इंतजामिया के खसूसी इंतजामात, शजरकारी, सायादार शेड्स और कूलिंग के जदीद पंखे नस्ब किए गए। माहौल को ठंडा रखने के लिए जगह जगह ठंडा पानी छोड़ने वाले फवारे भी लगाए गए। आज़मीन की सहूलत के लिए मैदान अरफात में खसूसी राहदारियाँ भी तैयार की गई हैं। मक्का मुकरमा में आज तारीखी यौमुल खलीफ मनाया जा रहा है। यौम अरफा पर हजाज कराम मैदान अरफात में होते हैं। खाना काबा में रश ना होने पर मकामी खवातीन हरम पाक में मौजूद। स्याह कपड़ों में मलबूस खवातीन खाना काबा के तवाफ़ में मशगूल। नमाज़ों, दुआओं और मुनाजात का सिलसिला भी जारी। मकामी खवातीन के साथ बच्चे भी हरम पाक में मौजूद। आज देखें, जिसको अल्लाह ताला ने माल दिया है, ताकत दी है, सेहत दी है, उसके ऊपर हज जो है वो फ़र्ज़ है। लाखों रुपया खर्च करके और बदनी मुशक्क़त के साथ, जिस्मानी मुशक्क़त के साथ जो हम सफ़र करके वहाँ पहुँचते हैं, तो बुनियादी तौर पे तो वो ताज़ीम का एक इम्तिहान है कि हम शायरुल्लाह की तज़ीम किस हद तक करते हैं। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यौम अरफा आज के दिन की दुआ सबसे बेहतरीन दुआ है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को पसंद है कि मेरे बंदे दो चादरों में मलबूस हैं और वो तज़ल्लुल और खुशू का इजहार करते हुए आज मेरी बारगाह में दस्ते तलब दराज करें, दोनों जहान की नेमतें मांगें। हज महज जो है वो एक सफ़र या एक रस्मी इबादत नहीं है, बल्कि हज जो है इंसान की शख्सियत की असर नो तामीर का एक रब्बानी निज़ाम है। बहुत खूब। यौम अरफा की अज़मत पर 92 न्यूज़ की खुसूसी ट्रांसमिशन। उलमाए कराम और मजहबी स्कॉलर्स ने यौम अरफा की फजीलत पर रोशनी डाली। अल्लामा मोहम्मद इशफाक मदनी, डॉक्टर फैजुल्लाह बगदादी की शिरकत, डॉक्टर नईमुद्दीन अल ज़ाहरी और डॉक्टर सैयद हामिद फारूक बुखारी ने भी यौम अरफा के फ़ज़ाइल बयान किए। प्रोफेसर डॉक्टर गुलाम मोइनुद्दीन निज़ामी ने मेज़बानी के फ़राइज़ अंजाम दिए। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का मिना में पाकिस्तानी हजाज कराम के कैंपों का दौरा। हजाज के लिए सहूलियात का मुआयना किया। बुजुर्ग हजाज से मुलाकात की। वज़ीर दाखिला ने हजाज कराम से फराहम करदा सहूलतों से मुतालिक पूछा। हजाज कराम के इंतजामात पर इजहार इत्मीनान। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा कि आपके मसाइल के हल के लिए अमला मौजूद है। सऊदी हुकूमत ने इस बार हजाज कराम की पाकिस्तान में इमिग्रेशन की बहुत बड़ी सहूलत दी। सऊदी वली अहद और वज़ारत हज के शुक्रगुजार हैं। पाकिस्तान में चीनी तर्ज के छोटे मुआशी मॉडल नाफिज करेंगे। यकीन दिलाता हूँ एक दिन हम अपने अहदाफ हासिल कर लेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का पाक चीन सिफारती ताल्लुकात के 75 साल मुकम्मल होने के हवाले से मुनक़िदा तकरीब से खिताब।
کہا کہ پاک چین دوستی کی جڑیں بہت گہری ہیں، معاشی طاقت کے لحاظ سے چین کا کوئی ثانی نہیں، چین دنیا کے لیے قابل تقلید ماڈل بن چکا۔ یہ بھی کہا کہ خطے میں امن، ترقی اور خوشحالی کے لیے چین کی کوششیں قابل تحسین ہیں۔ چینی صدر شی جن پنگ تنازعات کے حل کے لیے مذاکرات پر یقین رکھتے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور چینی نائب صدر ہین ینگ نے تقریب میں کیک بھی کاٹا۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے بیجنگ میں معروف چینی کمپنیوں کے وفود کی ملاقاتیں۔ وزیر اعظم کا سی پیک کے دوسرے مرحلے میں اقتصادی تعاون کو مزید وسیع کرنے کے عزم کا اعادہ۔ چینی کمپنیوں کو زرعی شعبے میں تعاون، مینوفیکچرنگ یونٹس اور ٹیکنالوجی منتقلی کی دعوت۔ وزیر اعظم نے فصلوں کی کٹائی کے بعد ہونے والے نقصانات میں کمی کو حکومتی ترجیحات کا اہم حصہ قرار دیا۔ بحری شعبے، بیٹری مینوفیکچرنگ، معدنیات کی پروسیسنگ اور صنعتی تعاون میں سرمایہ کاری کا خیر مقدم۔ کراکرم ہائی وے اور رشکئی اسپیشل اکنامک زون سمیت اہم منصوبوں میں چینی کمپنیوں کے کردار کو سراہا۔ ML1 کراکرم ہائی وے الائنمنٹ اور دیگر منصوبوں پر پیش رفت تیز کرنے کا عزم۔ کہا کہ پاکستان چینی کمپنیوں کو اسٹریٹجک شراکت دار سمجھتا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف 4 روزہ دورہ چین مکمل ہونے کے بعد وطن واپس روانہ۔ پاکستان اور چین کا اسٹریٹجک تعاون مزید مضبوط بنانے پر اتفاق۔ دونوں ممالک بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو اور سی پیک 2 کے تحت اعلیٰ معیار کے منصوبوں کو آگے بڑھانے پر بھی متفق۔ وزیر اعظم شہباز شریف کے دورہ چین کا مشترکہ اعلامیہ جاری کر دیا گیا۔ اعلامیہ کے مطابق چین کا پاکستانی زرعی مصنوعات کی چینی منڈی تک رسائی آسان بنانے کا اعلان۔ کراکورم ہائی وے منصوبے کو ترقی دی جائے گی۔ پاکستان اور چین خنجرات پاس کے مؤثر استعمال پر بھی متفق۔ صنعت، معدنیات، زراعت، توانائی، ڈیجیٹل معیشت میں تعاون بڑھایا جائے گا۔ صہیونی حکومت کا زوال قریب ہے۔ اسرائیل کا کینسر اپنے آخری مراحل میں داخل ہو چکا ہے۔ ایرانی سپریم لیڈر مجتبیٰ خامنائی کا امت مسلمہ کے نام پیغام۔ کہا کہ خطے کی غیور قومیں اور سرزمین اب امریکی فوجی اڈوں کے لیے ڈھال نہیں بنے گی۔ مشرق وسطیٰ میں امریکی شرارتوں کے لیے اب کوئی محفوظ پناہ گاہ باقی نہیں بچی۔ فوجی اڈوں کے خاتمے کی وجہ سے امریکہ خطے میں اپنی حیثیت کھو رہا ہے۔ ایرانی حجاج دیگر مسلم ممالک کے حاجیوں کو فتوحات کی داستانیں سنائیں۔ ایران افزودہ یورینیم تلف کرے یا امریکہ کو دے۔ امریکی صدر نے ایران کو 2 آپشنز بتا دیے۔ سوشل میڈیا پر بیان میں ٹرمپ نے کہا کہ بہتر ہوگا ایران کے ساتھ رابطے اور ہم آہنگی کے ساتھ یورینیم کو موقع پر ہی تباہ کیا جائے۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کا کہنا ہے کہ قطر میں ایران سے مذاکرات ہو رہے ہیں۔ ایران کے ساتھ مذاکرات میں چند دن لگ سکتے ہیں۔ ابتدائی دستاویز کی مخصوص شقوں پر رد و بدل ہو رہا ہے۔ حالیہ امریکی حملوں کے باوجود آبنائے ہر صورت کھلی رہے گی۔ ایرانی پاسداران انقلاب کا امریکی ڈرون حملہ ناکام بنانے کا دعویٰ کر دیا۔ کہا کہ خلیج فارس میں ایرانی فضائی حدود کی خلاف ورزی پر امریکہ کا MQ-9 ڈرون مار گرایا۔ امریکی RQ-4 ڈرون اور F-35 جنگی طیارے کو نشانہ بنا کر پیچھے ہٹنے پر مجبور کر دیا۔ کسی بھی خلاف ورزی پر بھرپور جوابی کارروائی کی جائے گی۔ سربراہ ایرانی قومی سلامتی کمیٹی ابراہیم عزیزی کا کہنا ہے کہ امریکہ کے ساتھ مذاکرات میں مزید پیش رفت واشنگٹن کے ٹھوس اقدامات سے مشروط ہے۔ جب تک ایرانی مفادات کا مکمل تحفظ نہیں ہوتا کوئی قدم نہیں اٹھایا جائے گا۔ ایرانی پارلیمنٹ کی قومی سلامتی کمیٹی مذاکراتی عمل کی نگرانی کر رہی ہے۔ دنیا فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے ثالثی اور سفارتی کردار کی معترف ترک میڈیا TRT کا کہنا ہے کہ امریکہ ایران کشیدگی میں پاکستان قابل اعتماد ثالث کے طور پر سامنے آیا۔ پاکستان نے خاموش، منظم اور مؤثر سفارتکاری کا راستہ اپنایا۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے سفارتی کردار نے پاکستان کی علاقائی اہمیت کو نئی تقویت دی۔ فیلڈ مارشل حقیقت پسند اور نتائج پر مبنی سفارتی انداز رکھنے والی شخصیت کے طور پر سامنے آئے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے تشہیر کے بجائے خاموش سفارتکاری کی۔ انہوں نے مشکل حالات میں بھی امریکہ اور ایران کے درمیان روابط کا سلسلہ برقرار رکھا۔